अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले आप आमना उस्मान की वीडियो देखें, इनका मौक़िफ़ सुने ये क्या कह रही हैं और उसके बाद इन्होंने किया क्या है उसकी वीडियो भी मैं आपको दिखाऊंगा। वॉच दिस। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आमना उस्मान है। ये जो सुबह से स्पैट चल रहा है ट्विटर पे और सोशल मीडिया में, पूरी ये जो पूरा उज़्मा खान का ट्रेंड कर रही है, इस केस के हवाले से मैं 2-3 बातें क्लैरिफाई करना चाहती हूँ। सबसे पहले तो मैं क्लैरिफाई करना चाहती हूँ कि Usman Malik, my husband, has nothing to do with Malik Riaz Hussain. He is not a part of his immediate family. ये सबसे पहले मैं क्लियर करना चाहती हूँ। जो उनको ये सिर्फ मलिक रियाज को मलाइन करने की कोशिश कर रहे हैं, हसन, दिस इज अ पर्सनल स्पैट बिटवीन हसन खान न्याजी एंड मलिक रियाज हुसैन, विच हसन खान न्याजी इज ट्राइंग टू जस्ट लिटरली गेट मनी आउट ऑफ इट। वो सिर्फ पैसे लेने के लिए ये सब कर रहे हैं। उन्होंने हमें अप्रोच भी किया कि वो लड़कियों को पैसे दे दें तो ये सारा मामला बंद हो जाएगा, विच वी रिफ्यूज, क्योंकि हम हक पे हैं। सेकेंडली, ये जो बात हुई है कि मैंने किसी के घर के अंदर बार्जिन किया है और जिस तरह मैंने रिएक्ट किया है, this was not their house, this was my husband's other house which I followed him to. So basically ये मेरे हस्बैंड का दूसरा घर था जहाँ पे घुसने का मेरा हर हक है। ये उन लड़कियों का घर नहीं था। मेरी 13 साल की शादीशुदा जिंदगी को बचाने के लिए मैंने इस लड़की को रिपीटेड वार्निंग्स दी थी। This was not the first time that I approached her. इससे पहले मैंने रिपीटेड वार्निंग्स दी थी। मेरा एक 11 साल का बच्चा है। आई एम श्योर जिन सब की औलादें हैं और जो औरतें इस सब से गुजर रही हैं, they can completely understand what a wife goes through and how hard she tries to go till the last point to save her marriage. But I know मेरे हस्बैंड की सबसे बड़ी गलती है। I know he is the person who's to be blamed the most. उसको तो मैंने छोड़ दिया है। बात ये है कि ये जब वहां पे मैं इनको फॉलो करके पहुंची तो ये कह रही थी जी हम इत्तकाफ से उठी हैं। ये कौन सा इत्तकाफ है जिस पे 3 दिन लगातार ये मेरे हस्बैंड को रात को मिलती रही हैं? लगातार मेरे पास प्रूफ है। ये इत्तकाफ पे बैठी, 10:30 बजे इत्तकाफ से उठी हैं, 11:30 बजे वहां पे कोकेन की लाइनें और शराब हो रही थी। आपने अगर वीडियो देखी है तो आप सबने, जो कि वायरल हो ही चुकी है, आप सबने देखा होगा कि इनके ऊपर कोई केरोसिन ऑयल नहीं गिर रहा। ये वही शराब गिराई है इनके ऊपर जो ये शराब बैठकर पी रही थी। हसन खान न्याजी इज डूइंग ऑल दिस जस्ट बिकॉज ही हैज एन इलिसिट रिलेशनशिप विद हुमा खान, हु इज द सिस्टर ऑफ उज़्मा खान, सिर्फ अपनी गर्लफ्रेंड को बचाने के लिए और खुश रखने के लिए और सिर्फ उनके लिए कुछ पैसे बनाने के लिए ये पूरा पब्लिसिटी स्टंट है। मैं सिर्फ आप लोगों को ये क्लैरिफाई करना चाहती हूँ कि उनका मलिक रियाज से कोई लेना देना नहीं है। आई लिटरली फेल टू अंडरस्टैंड हाउ एनी वन ऑफ यू, हाउ ऑल ऑफ यू पीपल कैन इवन साइड विद हर। जिस हालत में मैंने उज़्मा खान को पकड़ा था, रिपीटेड वार्निंग के बावजूद, कोई औरत मेरी जगह होती तो इससे ज्यादा तबाही करती, इससे भी ज्यादा तबाही करती। I literally fail to understand. Everybody knows their reputation. Everybody knows what home wreckers they are. How can you even side with such women? They're home wreckers. 3-4 दफा वार्निंग्स देने के बावजूद चौथी पांचवी दफा मैंने ये एक्शन लिया है। इस हालत में पकड़ता कोई भी ये एक्शन लेता। I just want जी, अब जो इन्होंने उस लड़की के घर में घुस के किया है वो भी आप देख लें। उसके बाद मैं एक बात करूंगा, प्लीज सुनिएगा वो भी। वॉच दिस। मैडम ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰ ਐਂ ਚੁਕਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਈਐਸਏ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਨੂੰ ਜਲਦੀ, ਮੇਰਾ ਫੋਨ ਚੁੱਕੇ ਜਲਦੀ ਨਾਲ। ਦਲੀਏ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਪੰਜੀ ਅੱਜ ਸੁਣਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਲਾਣੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਫੈਸ਼ਨ ਦੀ ਮੇਰਾ ਫੈਸ਼ਨ ਹੋਣੇ ਲਾਣੀ है। एक सेकंड, मुझे जल्दी से बुला, सबका घर का नंबर बुलाएं। उन्हें इमरान को बोले, मैडम को बोले फोन उठाए। जल्दी से मेरा फोन उठाओ, मैं किसी प्रॉब्लम में हूँ। जल्दी से फोन उठाओ। मर जाओ। आमना बाजी के साथ कौन सा गार्ड है? उस्मान का है। ये सारा कपड़ा बैग रखो, डाले में आग लगाऊंगी। जी जनाब, आपने ये दोनों वीडियो देखी। आपको ये सुनकर हैरानगी होगी कि ये औरत जो मीडिया पर छाई हुई है, ये अभी जिसकी वीडियो आपने देखी, कि ये मलिक रियाज की बेटी नहीं है। मलिक रियाज की बेटी एक पश्मीना मलिक है और एक अंबर मलिक है। ये आमना खान है। इसके शोहर को मुबैना तौर पर बकौल इसके कि इसने 2-3 बार पकड़ा इसके साथ, उज़्मा खान के साथ, ये मलिक रियाज की रिलेटिव है, मलिक रियाज की बेटी नहीं है, उनकी रिश्तेदार है, करीबी।
ملک ریاض کی فیملی اس میں انوالو ضرور ہے، لیکن یہ ملک ریاض کی بیٹی نہیں ہے. یہ تو چھوڑے، ایک چھوٹی سی بات تھی. اصل میں آمنہ صاحبہ سے میرا یہ سوال ہے کہ اگر آپ کا شوہر آپ کے ساتھ وفادار نہیں ہے، آپ کا شوہر آپ کے ساتھ اگر دھوکہ کرتا ہے یا اس کے دل میں اس کے لیے کچھ نرم گوشہ ہے یا اس کے ساتھ ناجائز تعلقات سمجھ لیجئے یا جو بھی، تو بی بی آپ سب سے پہلے اپنے شوہر کو لگام ڈالیں. آپ اپنے شوہر کو برا بلا کہیں، بجائے اس کے کہ آپ کسی کے گھر میں جا کر توڑ پھوڑ کرتی ہیں اور اس کے اوپر بقول تمہارے کے شراب ڈالی ہے، مٹی کا تیل نہیں ہے، پیٹرول نہیں ہے. تمہیں یہ حق کس نے دیا کہ کسی کے گھر میں گھس کر؟ اچھا تم کہہ رہی ہو، آمنہ صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ یہ میرے شوہر کا دوسرا گھر ہے. بھائی اگر تمہارے شوہر کے دوسرے گھر میں کوئی عورت رہ رہی ہے، اس میں اعتکاف بیٹھ رہی ہے یا اس میں آنا جانا ہے اس کا، تو پھر اپنے شوہر سے پوچھو نا کہ بھائی اس کو تم نے کس حیثیت سے اس گھر میں رکھا ہوا ہے؟ یہ تو تمہارا گھر ہے، یہ اور دو اور لڑکیاں کیا کر رہی ہیں تمہارے گھر میں؟ آپ یہ نہیں پوچھیں گے. آپ کے اس ویڈیو بیان میں آپ نے کہا کہ میں نے اپنے شوہر کو تو چھوڑ دیا، معاف کر دیا. کیوں بھائی؟ آپ کا قصوروار تو آپ کا شوہر ہے. آپ کسی ایسے ہی منہ اٹھا کے کسی کو مارنا پیٹنا شروع کر دیں گے اور دھمکیاں دیں گی جناب ISI کو فون لگاؤ. ISI سے کیا تمہارا کیا رشتہ ہے؟ تم امیر لوگ سمجھتے کیا ہو اپنے آپ کو؟ تم اگر تمہارا کوئی مجرم ہے تو وہ تمہارا اپنا شوہر ہے. تمہیں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ اس طرح کسی کے بھی گھر میں گھس کر جا کے اس کے ساتھ مار پیٹ کرو اور اس کو بدنام کرو. یہ ہم نے تم سے سنا ہے کہ تم کہہ رہی ہو کہ اس کے ساتھ میرے شوہر کے ناجائز تعلقات تھے. ہم نے نہیں دیکھا ہم نے نہیں دیکھا. ہم کیوں یقین کریں تمہاری بات پر؟ تم ہمارے لیے ابھی تک وہ شریف لڑکیاں ہیں. کیونکہ ہم نے نہیں دیکھا اس لیے ہمارے نظر میں وہ شریف لڑکیاں ہیں. تم ان شریف لڑکیوں کے ساتھ ایسا بہیو کیسے کر سکتی ہو؟ اس کو بیچاری کو زخمی کر دیا، ان کے جا کے گلاس توڑے، بوتلیں توڑی، تمہارے بقول تمہارے کہ ان کے ہاں شراب پڑی ہوئی تھی. تم بی بی اپنے گھر میں اپنا گھر سنبھالو، اپنے شوہر کو دیکھو. تم ہوتی کون ہو اس کے ساتھ یہ سلوک کرنے والی؟ یہ کوئی ایکسکیوز نہیں ہے تمہاری کہ اگر کوئی کسی بھی عورت کا گھر برباد ہو رہا ہوگا تو وہ اس سے بھی زیادہ کرے گی. کیوں اس سے زیادہ کرے گی؟ یا تو اپنے شوہر کو کنٹرول کرو یا اس سے الگ ہو جاؤ یا کچھ بھی کرو. تم دوسرے فریق کے اوپر اس طرح حملہ آور کیسے ہو سکتی ہو؟ پاکستانیوں، آپ کے لیے میرا ایک سوال ہے. وہ عظمیٰ خان، ہما خان لاکھ بار گناہ گار سہی، اس عورت کا حق بنتا ہے؟ یہ ہمارے معاشرے کے لیے بھی ایک سوال ہے. اس عورت کا ایک بزور طاقت اس کے گھر میں جا کے گھس کے اس کے ساتھ مار پیٹ کرنے کا اس کا حق بنتا ہے؟ اگر بنتا ہے تو آپ کمنٹس میں بتائیے کہ بنتا ہے. اگر نہیں بنتا تو آپ پلیز کمنٹس میں ضرور بتائیے. انشاءاللہ میں ایک اسی ٹاپک پر دوسری ویڈیو بنا رہا ہوں. دوسری ویڈیو میں پورا ان کی پوری تشدد کی ویڈیو جو ہے وہ میں آپ کو دکھاؤں گا، وہ دیکھیے گا ضرور. انشاءاللہ ملتے ہیں ابھی تھوڑی دیر میں دوسری ویڈیو میں. پاکستان زندہ باد. اور ہمیں امید ہے کہ پاکستان کا قانون ان کو اپنے آہنی ہاتھوں سے پکڑے گا اور ان کو ان کے کیے کی سزا ضرور ملے گی انشاءاللہ. پاکستان زندہ باد.